बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नदीम कुरैशी है और आज मैं आपके साथ मुल्क में जो बहरान पाया जाता है उसके बारे में कुछ बातें करना चाह रहा हूँ। अब जैसे आपको पता है, हमारे अहम इदारों में एक कशीदगी पाई जाती है, एक तनाव है जिसके नताइज बहुत संगीन हो सकते हैं और मुल्क के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। ये तनाव हमारी हुकूमत और अदलिया और फ़ौज के दरमियान है और इसके असरात जो हैं वो बहुत ही हमारे लिए संगीन हो सकते हैं अगर इस मामले का जल्दी हल नहीं निकाला जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये मामला किस तरह हल किया जाए, और इस सिलसिले में हम बहुत सारे आजकल तज्ज़ियाकार भी आते हैं हमारी टीवी चैनल्स पर और अपनी राय का इजहार करते हैं। और इसमें एक हल जो हमें कहा जाता है वो ये है कि इलेक्शंस जल्दी कर दिए जाएं, इससे लोग कहते हैं, तज्ज़ियाकार कहते हैं कि मसला हल हो जाए। मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि इस इलेक्शन से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बुनियादी मसला, जैसे कि हम मुस्तक़बिल पाकिस्तान कहते आए हैं और कहते रहेंगे, कि बुनियादी मसला हमारी मुश्किल का, हमारी ये ख़ास तौर पर ये मुश्किल और बल्कि एक लिहाज से जो मुल्क सारी मशाकिल से और मुश्किलात से दो चार है, उनका एक बुनियादी मसला है, और वो ये है कि हमारे मुल्क के सियासतदान उमूमन मैं एक आम बात कर रहा हूँ, इसमें इस्तिस्ना भी है, उमूमन हमारे मुल्क के सियासतदान हम में से सबसे नाअहल, नालायक, फासिद और बेवफा लोग हैं। इनमें ये काबिलियत ही नहीं है कि ये मुल्क को चला सकें और मुल्क के लिए जो काम लाजमी है वो कर सकें। और जो आप आज बहरान देख रहे हैं, इसकी वजह यही है, क्योंकि अगर ये लोग काबिल होते, मुखलिस होते, लिखे पढ़े होते, तो हालात इस सूरत पर नहीं पहुंचते, क्योंकि ये लोग मुल्क को ठीक तरह चलाते, मईशत ठीक चलती, चोरी नहीं होती, डाका नहीं डालते ये लोग, और मुल्क जो है वो तरक्की के रास्ते पे चल पड़ता। लेकिन क्योंकि इनमें ये काबिलियत नहीं है, क्योंकि ये नाअहल हैं, नालायक हैं, फासिद हैं, बेवफा हैं, मुल्क इस मोड़ पर आ पहुंचा है। अब इसका हल क्या है? इसका हल यकीनन ये नहीं है कि इलेक्शन दोबारा हो, अपने वक्त से कबल अज़ वक्त हो, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो यही लोग दोबारा आके बैठ जाएंगे और यही मुश्किल हमें दोबारा दो चार हो जाएगी। अब हमारे सामने, मुस्तक़बिल पाकिस्तान के सामने इस मसले का हल है, और मैं इस हल को दो हिस्सों में करना चाहता हूँ। यह हल दो किस्म के हुलूल हैं। एक हल तो है जिसको मैं छोटी अमद यानी करीबी हल, यानी जिसको शॉर्ट टर्म सोल्यूशन कहेंगे आप अंग्रेज़ी में, और एक हल है जो कि तवील अमद हल है, लॉन्ग टर्म हल है। अब लॉन्ग टर्म हल तो ये है जिस पर हम मुस्तक़बिल पाकिस्तान काम कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म हल ये है कि सियासत में काबिल, दियानतदार, मुखलिस, लिखे पढ़े लोगों को लाया जाए और इनको फिर असेंबलियों में इलेक्शन के ज़रिए बिठा के हुकूमत चलाने की ज़िम्मेदारी दी जाए। अब ये लॉन्ग टर्म हल इसलिए है क्योंकि इस अमल में टाइम लगेगा। हमें आम वोटर को एक आगाही देनी है, एक शऊर देना है कि आप लोग जब वोट दें तो सही लोगों को दें, और इसके साथ साथ हमें अच्छे लोगों को उनकी हिम्मत अफजाई करनी है कि आप सियासत के मैदान से इज्तिनाब ना करें, आप सियासत में आएँ और आप मुख्तलिफ हलकों से वोट लड़ें और वोटरों को अपनी काबिलियत के बारे में बताएं ताकि वो आपको वोट दे सकें। अब मैं पहचानता हूं कि मामला इतना सीधा साधा नहीं और इतना आसान नहीं है। बहुत सारे मुश्किल और मुश्किलात हैं, ख़ास तौर पर हमारी दही इलाके हैं, वहाँ जागीरदारों का बड़ा ज़ोर है और इनके जो थाना की सियासत है और कचहरी का सियासत है, इससे मैं अब ज़ाती तौर पर वाकिफ़ हो गया हूँ और मुझे अंदाज़ा है कि जो काम हम मुस्तक़बिल पाकिस्तान कर रहे हैं, ये काम 1 या 2 या 3 साल में नहीं होगा, ये 8 या 10 या 15 साल का काम है। लेकिन ये मुमकिन है कि इस अरसे में ये काम हो सके और बिल आखिर हम इस मुहिम में कामयाब हो जाएं कि हुकूमत में हम काबिल, दियानतदार, मुखलिस लोग जो हैं उनको ला के उनके हवाले सियासत करें और ये जो उनके हवाले हुकूमत करें, और ये जो आजकल आप बहरान देख रहे हैं, इस तरह का बहरान फिर कभी पैदा ना हो सके। लेकिन ये लॉन्ग टर्म हल का इंतज़ार नहीं हो सकता,
کیونکہ حالات اب ایسے بگڑ گئے ہیں کہ ہماری معیشت بند ہو رہی ہے، اکانومی بند ہو رہی ہے، اور اکانومی جب بند ہو جائے تو ملک کے ادارے پھر کیسے کام کریں گے؟ آپ اداروں کو تنخواہ کیسے دیں گے؟ آپ فوج کے اخراجات کیسے برداشت کریں گے؟ ملک بند ہو جائے گا۔ تو میں آج ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں، اور میری یہ درخواست متوجہ ہے ہمارے الیکٹڈ نمائندگان کی طرف، منتخب نمائندگان کی طرف، اور ان سے میں براہ راست کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، مسئلے کا حل آپ کے پاس ہے، آپ نے ہمیں اس مصیبت میں ڈالا ہے اور آپ ہمیں اس مصیبت سے نکال سکتے ہیں۔ اور میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اسمبلی میں ساری پارٹیز مل کے بیٹھیں۔ اسمبلی جو ہماری ہے وہ ایک قانونی اسمبلی ہے، اس کو باقاعدہ الیکشن سے منتخب کیا گیا۔ آپ کے پاس یہ طاقت ہے، آپ کے پاس یہ اختیار ہے کہ آپ قانون سازی کے ذریعے ملک میں ایک ایسی عبوری حکومت لائیں جو کہ پروفیشنلز پر مشتمل ہو، اور اس حکومت کو آپ ایک مینڈیٹ دیں کہ یہ حکومت ایک عبوری حکومت ہے، قانونی طور پر ہم عوام کے جو نمائندے ہیں ہم اسے قائم کر رہے ہیں، اور اسے ہم ایک خاص مینڈیٹ دے رہے ہیں۔ اور وہ مینڈیٹ یہ ہے، آپ چاہے اس مینڈیٹ کا جو وقت ہے وہ تحدید کر دیں، آپ بولیں کہ یہ مینڈیٹ 1 سال کا ہے یا 1.25 سال کا ہے، یا جب نیکسٹ جنرل الیکشن ڈیو ہے اس تک کا ہے، لیکن آپ ایک مینڈیٹ دیں، ایک اس کی مدت آپ کی تحدید کریں، اور اس مینڈیٹ میں آپ حکومت کو جو پروفیشنلز کی حکومت ہوگی اس کو آپ 2-3 اہم باتیں بتائیں۔ ایک کہ ملک کو اقتصادی تباہی سے بچانا، اور دوسرا کہ ملک میں ایک نیا سیاسی نظام تجویز کرنا جس سے دوبارہ یہ مشکلات نہیں ہوں گی۔ اور یہ نظام ایک ہو سکتا ہے، ہماری مستقبل پاکستان نے بھی اس نظام کی حال ہی میں ایک پیپر شائع کیا ہے جس میں ہم نے ایک پریزیڈنشل نظام کی تجویز دی ہے، اور اس کی تفصیلات اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کی طرف ارسال کر سکتے ہیں، ہماری ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے۔ آپ کو یہ نظام، جس کو ہم سمجھتے ہیں ایک صدارتی نظام پاکستان کے لیے زیادہ مناسب ہے، اور یہ نظام یا کوئی اور متبادل نظام، یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ ضروری ہمارا نظام ہی دیکھیں، لیکن کوئی ایسا نظام ملک میں سوچ سمجھ کے بعد، ملک میں بہت سارے دانشور موجود ہیں، بہت سارے سمجھدار لوگ موجود ہیں، ان کی مشاورت سے ہم ایک نظام کی تجویز کر سکتے ہیں جس سے اور یہ میں آپ سے ایک قسم کا بالکل فرینک بات کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ جن سے میں مخاطب ہوں، ہمارے ایوان نمائندگان، عموماً آپ لوگ اس جو ہمارے سامنے مشکل ہے، آپ اس مشکل کو خود حل نہیں کر سکتے، آپ کی ناکامی کی وجہ سے ہم یہاں پہنچے ہیں۔ آپ کو اس بات کا اقرار کرنا پڑے، جتنا بھی آپ کو اس بات سے دکھ ہو، جتنے بھی یہ آپ کے لیے درد مند ہو یا پینفل ہو، آپ کو اس بات کا اقرار کرنا ہے کہ آپ کامیاب نہیں ہو پائے۔ اب آپ کو یہ میدان سے ہٹنا ہے، ایک قانونی طریقے سے ہٹنا ہے، اور آپ کو ایک صحیح، قابل، دیانتدار، مخلص عبوری حکومت کو قائم کرنا ہے تاکہ وہ اس ملک کو اس بحران سے بچائے، اور وہ پھر آگے چل کے ایک ایسا نظام کی تجویز کرے جو کہ ہو سکتا ہے آپ ہی اس کی توثیق کر دیں، ہو سکتا ہے آپ ہی اس کی توثیق کر کے اسے اگلے الیکشن میں انٹروڈیوس کیا جائے۔ تو یہ میری کچھ تجاویز ہیں، آپ ان پہ غور کریے۔ ٹائم نکلا جا رہا ہے، بحث بڑھتی جا رہی ہے، ہمارے پہ خطرے جو ہیں وہ ملٹیپلائی ہو رہے ہیں۔ وقت نہیں رہا کہ اب ہم یہ بچوں والی باتوں میں پڑے رہیں جو کہ اب ہمیں آپ سے سننے میں آ رہی ہیں، اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے اور آپ کو بہتری کی طرف کا راستہ بتا دے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔